आज का सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या सब कुछ ख़त्म होने जा रहा है? कैसे? कुछ गुजारिशात आपके सामने रखूँगा। इस वक्त ताकत के सारे खिलाड़ी गैर यकीनी कैफियत का शिकार हैं। अचानक खेल कुछ ऐसे बदला है कि किसी को कोई समझ नहीं आ रही। मुझे लगता है कि शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने धुरंधर फिल्म देखी और फैसला किया कि वो भी अक्षय खन्ना के से अंदाज में एंट्री मारेंगे, जो आजकल बड़ी वायरल है, और सब की बजा कर रख देंगे। कायदे इनकलाब जनाब नवाज शरीफ इस वक्त अपनी मुख्यमंत्री के साथ दुबई में हैं। कल कुल उम्मीद उनकी ये है कि वहाँ किसी जिम्मेदार से मुलाकात हो सके और इस मुलाकात में मुख्यमंत्री शर्मा कर ये बता सके कि मैं एक खातून हूँ। टाइमिंग इस सफ़र की बड़ी अहम है। जब वो गए थे तो मुत्तहिदा अरब अमारात गेम में इन था। उनके जाने के बाद यमन के मामले पर सऊदी अरब ने ऐसा स्टैंड लिया कि मुत्तहिदा अरब अमारात के पांव के नीचे से कालीन खिसक गया। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान को पता चल चुका होगा कि मुसीबत के वक्त में ये दुबई गए, मेरे पास नहीं आए। सुना यह है कि मियाँ साहब अब लंदन भागने की फिक्र में हैं। मुख्यमंत्री क्या वापस आती हैं या लंदन जाती हैं, इस वक्त तक पता नहीं चल सका। शाहजी के हवाले से ये पता चल रहा है कि उन्होंने जावेद चौधरी से सांडे के तेल की एक शीशी ली थी और अब वो नवाज शरीफ और मरियम साहिबा की ढोलकी बजाने के लिए पूरी तरह तैयार हैं। मगर उनका भी एक मसला है। उन्होंने भी अपने सारे अंडे मुत्तहिदा अरब अमारात की टोकरी में डाल रखे थे। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर ने भी उनको लारे पर ही रखा हुआ था। वो पाकिस्तान के दौरे पर आए मगर एयरपोर्ट से बाहर ही नहीं आए। उल्टा फौजी फाउंडेशन के $1 अरब के शेयर्स मांग लिए। मुल्क में भी शाहजी का हाल बड़ा पतला है। जहां जाते हैं बुलेट प्रूफ शीशा साथ जाता है। अपने ही जवानों तक से मिल नहीं पाते। उनकी बुलेट प्रूफ जैकेट तो उनकी छेड़ सी बन गई है। हालात इतने पतले हैं कि कहीं तकरीर करें तो लाइव नहीं दिखाते, बल्कि 3-4 दिन बाद गौर व फिक्र करके फिर एक छोटा सा टुकड़ा रिलीज किया जाता है। अब शहजादा मोहम्मद बिन सलमान इस वक्त नाराज बैठे हैं। उनकी नज़र में हमारे प्यारे शाहजी शरीफ खानदान और जरदारी तो दुबई वालों के गुलाम हैं और पाकिस्तानी उलमा में सऊदियों का असर व रसूख काफ़ी है। चुनाचे जो मौलवी 27वीं तरमीम की मंजूरी पर खामोश थे, उनको भी अचानक याद आना शुरू हो गया है कि ये तो गैर शरई है। इस सारे पस मंज़र में रिजवी बरादरान की गुमशुदगी को भी ज़हन में रखें। उनको इतनी देर से पर्दे में रखा हुआ है, कुछ वजह तो होगी ही। सऊदी अरब से एक इशारा हो तो पता नहीं क्या क्या न हो जाए। एक नुक्ता और भी ज़हन में रखें। ये सूरत हाल जो अभी सामने आई है, पस पर्दा बहुत पहले से मौजूद थी। इसलिए तो मैं पूरे एतमाद से ढोल बजाए जा रहा था कि नोटिफिकेशन के मामले पर गड़बड़ है। अभी जो वाक़यात हुए हैं, ये तो उस बात का ऐलान है कि मुफाहमत की कोशिशें नाकाम ठहरी। एक बात पर गौर और भी करें। दुरुस्त कि इमरान खान से मुलाकात नहीं करवाई जा रही, लेकिन आपको याद है कि हमारे प्यारे शाहजी ने आखिरी दफ़ा इंतशारी का लफ्ज़ कब इस्तेमाल किया? नोटिफिकेशन के बाद जब वो सियालकोट गैरिजन गए तो उन्होंने तकसीम पसंद कुव्वत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, इंतशारी का नहीं। सॉफ्टवेयर जनाब का भी अपडेट हुआ लगता है।
لاہور میں جس طرح سہیل آفریدی کو کھیلنے دیا گیا یہ بھی کوئی اتفاق تو نہیں ہو سکتا۔ اس سارے تناظر میں ایک بات یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ اچانک سے کچھ باخبر لوگ یہ کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ ایک واقعہ ہوگا اور چیزیں بدل جائیں گی۔ کیا یہ بھی ایک اتفاق ہے؟ اب قدرت خدا کی بھی دیکھیے، آج جب محمد بن سلمان غصے میں ہیں تو پاکستان میں صرف ایک شخص ہے جس کا موقف یا رائے ان کے نزدیک ترین ہے، اس کا نام ہے عمران احمد خان نیازی۔ خان کے علاوہ دوسرا کوئی دور دور تک نہیں۔ شاید بہت جلد میرے پیارے شاہ جی، شریف خاندان اور زرداری صاحب ایک ہی گانا گا رہے ہوں گے، گھوڑے لگ گئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام محمود نیادی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگ جانتے ہوں گے کہ آج 31 دسمبر ہے 2025 اور دن ہے بدھ کا، اور یہ 2025 کا آخری ویلاگ ہے۔ میری خواہش ہے کہ 2026 نئے سال کی آمد پر اللہ پاک آپ لوگوں کے بھڑولے وہ غلے سے بھرے رکھے اور آپ لوگوں کی اولادوں کی نظر میں حیا پیدا کرے اور وہ آپ کے بڑھاپے کا سہارا بنے۔ 2026 میں جو آپ کو پیغام دینا چاہوں گا وہ یہ پیغام ہے کہ صدقے کو روٹین بنائیں۔ اچھا، لوگ سمجھتے ہیں کہ 1,00,000 روپیہ صدقہ ہوتا ہے، 10,000 روپیہ صدقہ ہوتا ہے۔ نہیں، صدقے کا مطلب ہے 10 روپے، 5 روپے، جو آپ کی استطاعت ہے، اور یقین کریں کہ موت کے علاوہ یہ سبھی چیزوں کو ٹال دیتا ہے۔ یہ بھی بتاتا چلوں کہ ایک خوبصورت مسکراہٹ اس دور میں وہ صدقہ ہے، کسی کی بیمار پرسی یہ صدقہ ہے، کسی کے ساتھ تعزیت یہ صدقہ ہے، کسی کی خوشیوں میں شریک ہونا یہ صدقہ ہے۔ ویسے بھی ایک انڈین رائٹر نے لکھا تھا کہ جو غم ہیں وہ بانٹنے سے کم ہوتے ہیں اور جو خوشیاں ہیں وہ بانٹنے سے زیادہ ہوتی ہیں، تو اس پہ آپ نے ضرور توجہ دینی ہے۔ کچھ آپ کے سامنے تازہ ترین خبریں رکھنی ہیں کیونکہ خطے کے جو حالات ہیں وہ تیزی سے بدل رہے ہیں اور پاکستان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کرے۔ اچھا، سمجھ کیوں نہیں آ رہی؟ سمجھ اس لیے نہیں آ رہی کہ عوام ساتھ نہیں ہے، یعنی عوام ان کے پیچھے نہیں ہے۔ وہ جو بھی فیصلہ کریں گے وہ اپنے طور پہ کریں گے۔ اب مشرف کا فیصلہ دیکھ لیں، جو دہشت گردی کے خلاف جو ہے وہ جنگ میں کود پڑا اور کیا نتیجہ نکلا۔ اب ضیاء الحق کو دیکھیں، جو USSR کے خلاف ڈٹ گیا اور کیا نتیجہ نکلا، آج تک بھگت رہے ہیں۔ ابھی بھی وہی کنڈیشن ہے کہ نہ جائے ماندن نہ پائے رفتن، کہ کیا کریں، عوام کا مینڈیٹ تو ہے نہیں۔ دوسری طرف یعنی یہ باپ بیٹی یہ کارڈ بانٹ رہے ہیں ایئر فورس 1 پہ۔ میں نے آپ کے سامنے ابتدا یہ رکھا کہ محمد بن سلمان، اور یہ بات آپ ذہن میں رکھیں، ایک دفعہ شیر افضل مروت نے کہا تھا کہ سعودی ملوث ہیں رجیم چینج آپریشن میں۔ بالکل ٹھیک کہا تھا، کہنے کا انداز غلط تھا، نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے کہنا غلط تھا، لیکن محمد بن سلمان شامل تھے، جو اس وقت محمد بن سلمان کا ایجنڈا تھا، اس میں عمران خان فٹ نہیں آتے تھے۔ لیکن اب جو موقف اپنا لیا محمد بن سلمان نے، اس کے اگر کوئی سب سے قریب ہے تو وہ عمران خان ہے۔ مثلا ابراہیم اکارڈ پہ سائن نہ کرنا، علیحدہ فلسطینی ریاست کا مطالبہ کرنا، یہ کس کا موقف ہے؟ یہ عمران خان کا موقف ہے۔ اور عمران خان وہ چہرہ ہے، عمران خان کو سپورٹ ہے۔ یعنی ہارون رشید صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان کی عرب دنیا میں اتنی میسو سپورٹ ہے، ترکی میں اتنی میسو سپورٹ ہے، بنگلہ دیش میں اتنی میسو سپورٹ ہے کہ آپ یورپ میں اتنی میسو سپورٹ ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ پاکستان تو پھر پتہ ہے آپ کو، پاکستان تو پاکستان ہے۔ تو بہرحال سیاسی چہرہ اگر کوئی فراہم کر سکتا ہے وہ عمران خان ہے، اگر کسی پہ اعتبار کیا جا سکتا ہے تو وہ عمران خان ہے۔ اگر عمران خان کوئی معاہدہ کریں گے، سیاسی مذاکرات کریں گے تو قوم کو اعتبار ہوگا۔ اب حالات کتنے خراب ہیں یہ اب سنیں۔ ابصار عالم یہ کس کے جو ہے نا وہ ترجمان ہیں؟ اسٹیبلشمنٹ کے۔
ये किसके तर्जुमान हैं? नून लीग के। नवाज शरीफ और मुख्यमंत्री ये हैं यूएई में। आज अबसार आलम क्या कहते हैं? अबसार आलम कहते हैं कि बलोचिस्तान में जो दहशतगर्दी हो रही है उसको यूएई की हमायत हासिल है। बताएं, उसको बीएलए की हमायत हासिल है। बताएं, सारे दहशतगर्द वो दुबई में रहते हैं। बताएं, अबसार आलम कह रहा है, जर्नैलों को तर्जुमान, कि ये सारे दहशतगर्द वहां पे रहते हैं। सी पैक को सबुताज करने में यूएई का हाथ है। ये अबसार आलम कह रहा है, मैं नहीं कह रहा, यानी जर्नैलों को तर्जुमान कह रहा है। तो हालात आप बताएं कि हालात क्या रुख अख्तियार कर रहे हैं। उधर मोहम्मद बिन सुलेमान है, तो पाकिस्तान बिल्कुल जो है वो एक उसमें आप कहें कि गिरदाब में वो फंस चुका है। और उसकी वजह ये है, जिस तरह हारून रशीद साहब ने बड़ी खूबसूरत बात कही, उन्होंने कहा कि जर्नैलों को वंडर बॉय की तलाश है। 25 करोड़ में 1 करोड़ हो गया लुटेरा, बाकी बच गया 24 करोड़। वो कहते हैं 24 करोड़ में एक वंडर बॉय है, और खुशकिस्मती से उसका नाम भी इमरान खान है। वो वंडर बॉय है। उसको उसके साथ बात करें और बाहर लाएं, उन्हें कहें कि हमें बचाएं। वो बात करेंगे, वो अफगानिस्तान से बात करेंगे, वो अरबों से बात करेंगे, वो अपना मौक़िफ़ देंगे। इमरान वो पर्सनैलिटी है कि ईरान और सऊदीया के दिहाइयों पर जो ख़राब तल्लुकात थे, इमरान उनको करीब ले आया था। उनको करीब ले आया था इमरान के दौर के बाद देखे ना ईरान और सऊदीया के तल्लुकात। तो हारून रशीद कहते हैं कि वंडर बॉय यानी वो बच्चा बगल में ढंडोरा शहर में, वंडर बॉय इमरान खान है, उसको ले आए और मामला ठीक हो जाएंगे। बहरहाल कुछ और ताज़ा तरीन खबरें आपके सामने रखनी है। एक वीलॉग रखना है, वीलॉग लंबा हो जाएगा, हालात इस किस्म के हैं। बेशक आप न देखें, आपकी मर्ज़ी है, यू आर मोर देन वेलकम। लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइबर हैं तो शेयर करें और लाइक करें, और इसके अलावा वीडियो पूरी देखने की कोशिश किया करें। इससे हौसला मिलता है, खुशी मिलती है कि लोग जो है वो सुनते हैं, खुशी से सुनते हैं और पूरा जो है वो सुनते हैं। पहली खबर ये है कि मैंने पाक भारत जंग के अलावा टोटल 8 जंगें बंद कराईं। ये गुफ्तगू की है डोनाल्ड ट्रंप ने, नौसरबाज ने बेंजामिन नेतन्याहू से, और उन्होंने कहा है कि नोबेल प्राइज़ जो है वो मेरा हक बनता था लेकिन मुझे नहीं दिया गया। अब कौन सी जंगें बंद कराई हैं मुझे तो नहीं पता, शायद आपको पता हो। उसके बाद अगली खबर, ये 2026 के लिए ये आपको पैगाम है। जितने भी दुनिया में अमीर लोग हैं या अमीर ख़ानदान है, उनकी 7 आदत ये 2025 में 2025 के आखिरी दिन ये छपी हैं कि तहकीक के बाद 7 आदतें अरबपति लोगों की मुश्तरक हैं, चाहे वो इनफरादी तौर पे चाहे वो ख़ानदानी तौर पे। सबसे पहली जो लिखी हुई है वो लिखा हुआ है मुताला, कुतुब्बीनी, किताब पढ़ना, कोई भी चीज़ पढ़ना। सबसे पहला मुताला, अगर कोई मेरे नौजवान दोस्त सुन रहे हैं। नंबर 2 है जी इसमें वर्जिश। अमरीकी उस शख्स को वोट नहीं देते जो वर्जिश नहीं करता, और वो कहते हैं कि जो अपना ख्याल नहीं करता वो कौम का क्या ख्याल करेगा। मुताला, वर्जिश। नंबर 3 है सुबह जल्दी उठना। ये ज़रा देखते हैं कि 1450 साल पहले बता दिया गया था ना, 1450 साल पहले एक सहाबी का पेट निकला हुआ था काफ़ी, तो रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उंगली चुबो कर फरमाया था, काश ये माल किसी गरीब के पेट में होता। वर्जिश, सुबह जल्दी उठना, ठीक है जी। तीसरी आदत। चौथी आदत है मुस्तकिल मिजाजी। ये मौला अली ने फरमाया था कि मैंने अपने टूटते इरादों से अपने रब को पहचाना। मुस्तकिल, 1 बार सोचें, 2 बार, 3 बार, 100 बार, 200 बार, 400 बार सोचें। जब फैसला कर लें तो डट जाएं। खान को देखें फिर डट जाएं।
मुस्तकिल मिजाजी। उसके बाद खूबी है जी बहुत ज़्यादा काम करना। हम काम नहीं करते, आपको अच्छा लगे आपको बुरा लगे, हम काम नहीं करते। इलॉन मस्क कहता है कि मैं इतना काम करता हूँ, इतना काम करता हूँ, कभी कभी मुझे लगता है कि मैं जहन्नुम में रह रहा हूँ, जहन्नुम में। इलॉन मस्क खुद कहता है। और इलॉन मस्क कौन है? इस वक्त पूरे पाकिस्तान को खरीद सकता है, उसके पास इतने डॉलर हैं। उसके बारे में कहा जाता है सुबह 3 बजे वो फोन उठा लेता है, सुबह 3 बजे वो फोन उठा लेता है, 4 बजे फोन उठा लेता है अगर उसको फोन जाए तो। काम करना हम नहीं करते, आप नाराज हो खुश हो, हम काम नहीं करते। उसके बाद जो है ना जी, ये है टारगेट, टारगेट सेट करना। हदफ क्या है आपका? हदफ मसलन आप ये दीवार है ना, आप दीवार को धक्का लगा रहे हैं सुबह से लेकर शाम तक, दीवार हिलती नहीं। आप कहते हैं मैंने बहुत काम किया यार, कुछ भी नहीं हुआ। क्या काम किया आपने? आपका टारगेट ही ठीक नहीं है। आप करते रहें, अगले दिन भी शुरू हो जाए। टारगेट सेट करें कि आपने करना क्या है, आपने अचीव क्या करना है, टारगेट सेट करना। उसके बाद है जी सोचना। ये हमारी कौम का अपर चैम्बर वैसे भी जो है ना वो खाली है। सोचना, याद करें गारे हिरा, याद करें मुराकबा, दुनियावी गीबत से, झूठ से, फहाशी से, उरियानी से। आपको तन्हाई का लुत्फ नहीं है कि तन्हाई कितनी पुरलुत्फ चीज है। पुरलुत्फ, लुत्फ है तन्हाई में। हाँ, पाक होनी चाहिए, तन्हाई पाक होनी चाहिए, पुरलुत्फ है। सोचना, गौर व फिक्र करना। मैंने मिसाल दे दी आपको गार हिरा की। ये वो आदतें हैं जो अरबपतियों की हैं, चाहे वो इनफरादी तौर पे हैं, चाहे वो ख़ानदानी तौर पे हैं। उसके अलावा जी अगली जो ख़बर है वो ख़बर ये है कि इस्टेब्लिशमेंट वो सुहेल आफरीदी को काबिल एतबार नहीं समझती, तो न समझे। इस्टेब्लिशमेंट कौन होती है? इस्टेब्लिशमेंट अपनी नौकरी करे तो तनख्वाह गिने, या जंग की खबर है तो न समझे। हम इस्टेब्लिशमेंट को काबिल एतबार समझते हैं, हम भी नहीं समझते, तो वो भी ना समझें। अगली खबर यह है कि सिंध को दिए गए 27 अरब सोलर एनर्जी प्रोजेक्ट के लिए। कितने? 27 अरब। उसमें जो है वो 11 अरब गायब हैं। 11 अरब मेरा ख्याल है मैंने लूटे हैं, मुझे शक है मैंने लूटे हैं। वरना सिंध में तो आपको पता है DGISPR ने कहा 2 सूबे में काम हो रहा है, 2 सूबों में, बल्कि 3 में, एक पंजाब में, एक सिंध में और एक बलोचिस्तान में। यहां पे काम हो रहा है। और जहां पे दोज़खी रहते हैं, जहन्नमी रहते हैं, वो KPK है। ये DGISPR ने कहा कि इन 3 जो काम हो रहा है ना, 11 अरब गए 27 अरब में से। किसने पूछना है? कौन पूछेगा? वहां पे एक सिस्टम है जिसका नाम जरदारी सिस्टम है। इस्टेब्लिशमेंट उसके मातहत है और जो है ना वो पुलिस उसके मातहत है। 11 अरब गायब हो गए। वैसे भी मैंने किताबों में पढ़ा है कि जिसने भी करोड़ कमांडर बनना हो ना, करोड़ कमांडर, उसकी 2 मंजिलें होती हैं। एक मंजिल होती है क्वेटा और दूसरी मंजिल होती है कराची। ये 2 मंजिलें जिनको यहाँ पे मिल जाए इंचार्ज, वो फिर करोड़ कमांडर बन जाता है। ये 2 शहर हैं। तो ठीक है जी, गायब हो गए हैं। उसके बाद पहली बार चीन ने एतराफ़ किया है कि पाकिस्तान और भारत की जो झड़प हुई है उसमें हमारा किरदार था। चीनी ऐसी बात नहीं करते, वो खामोशी से काम करते हैं, लेकिन पहली दफ़ा उन्होंने एतराफ़ किया है और उन्होंने कहा है कि उन्होंने फ़ोन पे बात भी कराई थी, आला सतह पे, फौजी लेवल पे। ये चीन ने एतराफ़ किया है। उसके बाद अगली खबर यह है कि इजराइल का सबसे बड़ा जो इनाम है उसको कहते हैं इजराइल प्राइज़, और ये फैसला हुआ है डोनाल्ड ट्रंप को देने का। अमेरिका में ये बात मशहूर हो चुकी है कि जो डोनाल्ड ट्रंप हैं वो अंदरूनी तौर पर यहूदी हो चुके हैं। ये बात भी मशहूर हो रही है कि वो इतना अंदर चले गए हैं इजराइल के,
اور نتنیاہو کے کہ وہ لگتا ہے کہ وہ یہودی ہو گئے ہیں، انہوں نے اپنا مذہب ہی چھوڑ دیا ہے۔ بہرحال ان کو اب یہ سب سے بڑا پرائز جو ہے وہ مل رہا ہے۔ اب یہ خبر سنیں، ایک اعلی شخصیت نے اعتراف کیا ہے کہ ضیاء الحق نے کہا جناح اور اقبال کو کم سے کم پڑھایا جائے۔ وہ پچھلے دنوں تحریک چلی کہ قائد اعظم غائب ہے 14 اگست پہ، قائد اعظم نہیں ہے۔ ضیاء نے کہا، ضیاء نے، اقبال کو ہضم کر سکتے ہیں یہ؟ جناح کو ہضم کر سکتے ہیں؟ سرکاری نوکر ہو، سرکاری ملازم ہو۔ ضیاء نے کہا نون لیگ نے نو جناح، نو اقبال، نو میثاق مدینہ، یہ نون لیگ نے کہا، میثاق مدینہ بھی نہیں۔ اندازہ کریں، میں آپ کو بتا دوں نا، ہمیں سازش کے تحت نہیں پڑھایا گیا، ہمیں سازش کے تحت جو ہے نا وہ ان پڑھ رکھا گیا۔ نو جناح، نو اقبال، نو میثاق مدینہ۔ اور سب سے پہلے ضیاء نے کہا کہ ہم جناح اور اقبال کو افورڈ نہیں کر سکتے۔ ہاں، اقبال اور حبیب جالب جلسوں کی رونق کے لیے ہیں، قسم خدا کی اقبال کو پڑھایا جائے نا پرائمری سے اور سمجھایا جائے کہ وہ شخص کیا کہتا ہے، یہاں آگ لگ جائے 5 سال میں، جس طرح برِ صغیر میں لگی تھی۔ برِ صغیر میں کیا چیز تھی بتائیں؟ یہی شاعری تھی نا، جس شاعری پہ محمد علی جناح کو ہر وقت سزا ہو جاتی تھی۔ یہی نظمیں پڑھ پڑھ کے آدھی عمر انہوں نے جیل میں گزاری، کیونکہ گورے سمجھتے تھے پیغام کو کہ اقبال کیا کہہ رہے ہیں۔ تو ضیاء نے پہلی دفعہ کہا تھا نو جناح، نو اقبال، اور نون لیگ نے کہا نو جناح، نو اقبال، نو میثاق مدینہ۔ اور پتہ ہے آپ کو کہ نون لیگ کس کا سیاسی بچہ ہے، کس نے پیدائش کی اس کی؟ صبح والا ویلاگ سن لیں جس نے نہیں سنا کہ کس کی پیدائش ہے۔ اس کے بعد میری شادی اوپر اوپر سے ہو گئی تھی، کیپٹن صفدر۔ یہ اب اوپر اوپر سے شادی کیا ہوتی ہے؟ نعیم اشرف بٹ کے ساتھ ان کی ویڈیو وائرل ہے کہ میری شادی اوپر اوپر سے پہلے ہو گئی تھی۔ بہرحال اس پہ جو میرے واقفان حال ہیں اور میرے جو ویورز ہیں وہ مجھ سے زیادہ سیانے ہیں، وہ کوئی روشنی ڈال سکتے ہیں۔ اس کے بعد مفتاح اسماعیل کہتے ہیں کہ جو ہمیں چھوڑ کے گئی ہیں نا کمپنیاں، وہ کمبوڈیا جا رہی ہیں، وہ ویتنام جا رہی ہیں، وہ کیوبا جا رہی ہیں، وہاں پہ بھی بجلی مہنگی ہے، وہاں پہ بھی گیس مہنگی ہے، لیکن ہمیں چھوڑ کے جا رہی ہیں۔ اتنا انت مچ گیا اس ملک میں، لا اینڈ آرڈر کی ایسی سچویشن ہے، عدلیہ کے ساتھ وہ کچھ کر دیا گیا ہے، اتنی بدترین آمریت ہے کہ وہ ادھر جا رہی ہیں، وہ ہمیں جو ہے نا وہ چھوڑ کے یہاں سے بھاگ رہی ہیں۔ یہ جو ہے وہ بیان تھا جو ہے وہ مفتاح اسماعیل کا۔ اب اگر ہم آئیں اپنے ویلاگ پہ تو علیمہ خان پھٹ پڑی، علیمہ خان جو ہے وہ برس پڑی۔ لیکن ایک بات آپ نے میری ذہن میں رکھنی ہے، وہ بات یہ ہے کہ غریب و سادہ و رنگین ہے داستان حرم۔ میں نے کہا نا کہ اقبال کو اگر پڑھائیں تو غریب و سادہ و رنگین ہے داستان حرم۔ ابتدا اس کی میں ایک دفعہ جو ہے نا وہ چیک کر لوں، حسین، ابتدا اس کی حسین، انتہا ہے اسماعیل۔ یہ کام چھری سے شروع ہوتا ہے اور چھری پہ ختم ہوتا ہے۔ اسماعیل کو چھری کے نیچے دیا گیا، شعر اگر آگے پیچھے مجھے نظر نہیں آتا تو معذرت، قربانی سے قربانی تک۔ اسماعیل کی جگہ دمبا آ گیا، حسین کی جگہ مرضی نہیں تھی، حسین خود چلے گئے۔ ابتدا ہے اسماعیل، انتہا ہے حسین۔ یہ حرم کی داستان ہے شروع سے۔ آپ لوگ جو تاریخ کی رائٹ سائڈ پہ کھڑے ہیں نا وہ خوش نصیب ہیں، کیونکہ ایک بندے نے کہا کہ عمران خان تاریخ نہیں لکھ رہا، تاریخ عمران خان کو لکھ رہی ہے، تاریخ لکھ رہی ہے۔ اس کی بہن پھٹ پڑی کہ اگلے منگل کو 10,000 لوگ چاہیے، 10,000 لوگ۔ اچھا، میں نیادیوں پہ حیران ہوتا ہوں، نیادیوں پہ
मेरे इलाके के जो 2 MNA बने ना, उन्होंने दोनों ने मिला के 4.5 लाख वोट लिए, एहसन जमाल और उमर न्यादी ने। इनको गली का कुत्ता नहीं जानता कि ये कौन है, ये कौन है। अच्छा, न्यादी मुर्गों की लड़ाई पे डबल बैरल निकाल लाएंगे, बुटेरों की लड़ाई पे 4 बंदे मार देंगे। हमारे घर के सामने से क्यों गुजरे हो, 9 बंदे कत्ल। मेरी तरफ घूर के देखा है 4 चाकू ढेडे च। यहां पे परवाह ही नहीं है, परवाह ही नहीं है। मैं तो न्याजियों पे हैरान हूं और KPK के पठानों पे भी हैरान हूं। मौजा, कंबल, रजाइयां, हीटर, कॉफियां। कल वो बुनीर वाला गोबर कह रहा था कि जी हम भीख मांगते हैं मुलाकात की। खान साहब फिर खान साहब हैं, तो लीमा खान फट पड़ी हैं। वो ये नहीं, आप 3.5 साल इमरान खान PM रहे, कभी आपने लीमा खान को देखा वज़ीर आज़म हाउस में इमरान खान के साथ मौजें करते हुए? देखा आपने? और जो लोग साथ थे वो किधर गए, मौजें करके किधर गए? उस्मा खान को आपने देखा इमरान के साथ, नौरीन न्यादी को देखा? मैंने तो ये अभी पता चला है मुझे। इमरान के भांजों को देखा। कल अलीमा खान के नवासे और नवासियां छोटे छोटे पहुंचे हुए थे, मार खाने के लिए खानदान और मौजें करने के लिए MNAs MPAs। लाख लानत है पूरी PTI की क्यादत पे, खुद गर्जो, बेहिस्सो, बगैर तो तुम अकेला छोड़ के बाहर नहीं निकलते। ये जहां मैं रहता हूं GHQ का हल्का है, जहां से राजा बिशारत ने पत्नी 1.5 लाख के 2.25 लाख वोट लिया, उसके बाद जो है ना वो नेपाल चला गया। उसके बाद वो बंदा नजर नहीं आया। उसके बाद फिर ये झूठों की मशीनें, वकील, काली आंधी, झूठों की मशीनें जो झूठ बोलते हैं। और MAG वकला जिंदा हैं प्लाटों के लिए, माल के लिए, गरीबों मस्कीनों को चमड़ी उधेड़ने के लिए उनकी। मैं सारे वकला की बात नहीं कर रहा, बहरहाल 99.9% की बात कर रहा हूं। कसम खुदा की गरीबों के भांडे बिकवाते हैं ये वकील, गरीबों के भांडे, उनकी बेटियों की कानों की बालियां बिकवाते हैं ये। वरना खिलाफत राशिदा में ये ना होते, वहां भी ये होते। ये इतने निकल आए जिस तरह सावन में मकोड़े निकलते हैं, इतने इन्होंने टिकट लिए। किधर गए? काली आंधी, उसकी बहन अकेली खड़ी हैं, मौजें इन्होंने की। तो सब्र का पैमाना उसका लिब्रे और होना चाहिए, कोई भी ना आए, लेकिन वो इनके पोतड़े, क्योंकि खान ने तो आना है, बिल्कुल आना है, इनका पता तो चले ना। मैं कहता हूं लीमा खान लिस्ट बनाए लीमा खान। मियां वाली में जो MP और MNA फिर रहे हैं ना, इनको टिकट तो कुजा, इनको जलसों में भी ना आने दें कि तुम लोग जलसों में भी नहीं बढ़ सकते। बहरहाल उनकी बस हो गई है और उन्होंने ये डेडलाइन दी है। अब देखते हैं कि क्या होता है, लेकिन ये इसी तरह होता है, ये हमें तारीख बताती है। चाहे वो ताइफ का वाक़या हो, उस वक्त वाटर कैनन नहीं थी, उस वक्त पत्थर थे, छुरी से लेकर छुरी तक। हम अलीमा खान के जो है वो साथ हैं। उसके बाद पूरे अरूज पर थी खाना जंगी, अमेरिका में सदर थे इब्राहिम लिंकन। गवर्नमेंट ऑफ द पीपल, बाय द पीपल, फॉर द पीपल, लोगों की हुकूमत, लोगों के लिए, लोगों के जरिए। जिस शख्स ने कहा था वन ऑफ द ग्रेटेस्ट स्टेट्समैन इन द वर्ल्ड। जंग लगी हुई थी, एक जर्नल टेंडेटी टेंशन, ये फलां साहब हैं जी, ये टेंडेटी टेंशन, ये फलां टेंडेटी टेंशन, ये फलां टेंडेटी टेंशन, ये फलां टेंडेटी। ओ साखब मुझे तमगों वाले जर्नल नहीं चाहिए, मुझे एक जर्नल चाहिए जो जंग जीत दे, बस एक जर्नल चाहिए। इत्थे कोई मर्दे मोमिन, कोई मर्दे हक, कोई मर्दे हुर, कोई सैयद, कोई सिपह सलार।
ہمیں کوئی آئین پہ عمل کرنے والا جج چاہیے. یہ اٹھانیاں چوانیاں اتنیاں اٹھانیاں چوانیاں تے لگی ہوئیاں ٹنٹی ٹینشن. ہمیں آئین پہ عمل کرنے والا جرنیل چاہیے. قائد اعظم کی بات ماننے والا جرنیل چاہیے ابراہیم لنکن کی طرح, کہ ایک جرنیل جو جنگ جیت دے. یہ چوانیاں اٹھانیاں والے ہٹاؤ میرے سامنے, ہٹاؤ جو سینہ بھر کے پھر رہے ہیں ان کو ہٹاؤ. تو ہمیں بھی ایک جرنیل چاہیے جو آئین پہ عمل کرے, جو اپنا کام کرے, بس وہ جرنیل ہمیں چاہیے. بہرحال جی تمغوں والے. اس کے بعد اگلی خبر آج سٹوری کی ہے انصار عباسی نے. اب اس پہ آپ اندازہ کریں کتنا پروپیگنڈا کیا گیا فیض امید. میں نے آپ کو 3 دن پہلے خبر دی تھی. آپ مجھے جو ہے نا وہ ہلکا لیتے ہیں, آپ جو ہے نا وہ مجھے انڈر اسٹیمیٹ کرتے ہیں. میں نے 3 دن خبر پہلے دی تھی, فائل منہ پہ دے کے ماری. پیچھے دیکھ لیں وی لاگ میں. فیض امید نے انکار کر دیا ہے کہ میں کون سا 9 مئی, کون سا عمران خان, کون سا GHQ. آج سٹوری ہو گئی ہے سرکاری. اور کی کس نے؟ رئیس المنافقین, چٹی داڑھی والا, جس کے پورے جسم پہ ایک کالا بال بھی نہیں ہے, انصار عباسی. اس نے سٹوری کر دی ہے کہ جی یہ سارا جو ہے نا وہ میڈیا کی کیا سرائیاں ہیں, پروگرام کروائے. جس طرح وہ عمران وزیر اعظم تھا اور انہوں نے پروگرام کروائے. میرے جیسا بندہ عمران خان کے خلاف ہو گیا. کتنی مہنگائی, وہ بعد میں پتہ چلا چکر یہ اور تھا. کتنے پروگرام کروائے انہوں نے فیض حمید پہ. او جی ویسے کیا سرائیاں, وہ کوئی سرکاری گواہ نہیں بن رہا. یعنی مکمل طور پہ 9 مئی کی بتی بنا کے فیض حمید نے, اگر تو سمجھدار ہو خان صاحب, مکمل پری مکمل. کون سا عمران خان, کون سا 9 مئی. آج سرکار نے تصدیق کر دی. کتنے انہوں نے پروگرام کروائے. وہ جی کل فیصلہ آ رہا ہے, عمران خان ملٹری کورٹ میں جا رہا ہے, فیض امید جو ہے نا وہ گواہ بن رہا ہے. فیض امید جو ہے نا گواہ بن گیا ہے, فیض امید نے گواہی دے دی. یہ دجالی میڈیا. اب وہ سرکاری طور پہ آ گیا کہ نہیں جی, فیض امید نے کہا کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے, میں کیوں گواہی دوں, عمران خان ملوث ہی نہیں ہے. یہ آج جنگ میں جو ہے نا وہ سٹوری دیکھ لیں, سب سے بڑی لیڈ لگی ہوئی ہے. اور اس کی تصدیق کر دی ہے میاں اشفاق علی نے. میاں اشفاق علی خود مشکوک آدمی ہے, وکیل ہے, حسب معمول وکیل ہے, اور بھائی لوگوں کے بڑے قریب ہے. اس نے تصدیق کی ہے کہ فیض امید نے تو جو ہے نا وہ کہا ہے کوئی نہ گواہی ہے, نہ عمران خان ملوث ہے, نہ عمران خان کو پتہ تھا. یہ چال بھی الٹی پڑ گئی. کیونکہ ایک طاقت تو ہے نا, طاقت تو ہے. گاڈ از ڈیڈ نہیں, غلط ہے. نیچے نے کہا تھا نا گاڈ از ڈیڈ, نو. ہر پیدا ہونے والا بچہ, ہر پیدا ہونے والی بچی گواہی دے رہی ہے کہ ہی از ناٹ ڈیڈ. ایک بات. اور دوسری بات یہ کہ وہ مایوس نہیں ہے, جس طرح فرشتوں نے کہا تھا کہ یہ فساد کرے گا. وہ ابھی بھی خیر کی توقع رکھتا ہے. ہر نیا پیدا ہونے والا بچہ پیغام دیتا ہے کہ ابھی بھی اسے خیر کی توقع ہے. ہر نئی پیدا ہونے والی بچی وہ خیر کی توقع رکھتا ہے کہ یہ خیر ہے, یہ خیر کریں گے, سراپا خیر ہوں گے. تو عمران خان مکمل. اب بتائیں اب کدھر گئے وہ پروگرام جو انہوں نے کروائے تھے. اچھا ایک اور گواہی سنیں. خان ہے, اور میں کہتا ہوں کہ یا کے بعد اگر کسی نے کوئی منحوس جرنل آیا ہے نا اس ملک میں, نحوست مارا, تو وہ ندیم انجم تھا. ایک تو اس کا کھوتے جتنا منہ ہے, کھوتے جتنا یا اٹھ جتنا, غور سے اس کو دیکھیں اگر نہیں دیکھا تو. اسی سے شیطانی شروع ہوئی تھی, ندیم انجم سے. یہ وہ شخص تھا جس نے لندن میں جا کے حلالہ کروایا, باجوے کا اور نواز شریف اور ان کا حلالہ, سیاسی حلالہ یہ کروایا. اب کیا گواہی آئی ہے, ہر طرف شور مچا ہوا ہے. اعزاز سید یہ خاص پتر ہے اسٹیبلشمنٹ کا.
آپ اندازہ کریں یہ پاکستان کے ملازم ہیں، اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے تنخواہ لیتے ہیں۔ الیکشن کی رات لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم ڈی جی ISI یہ موجود تھا نواز شریف کے حلقے میں۔ بتائیں، اس کے حلقے میں موجود تھا۔ میں نے آپ کو بتایا کہ دنیا کی تاریخ میں رات کو 2 بجے سرکاری تبادلہ وہ یہاں پہ ہوا ہے، کیونکہ وہ RO نہیں مان رہا تو اس کو پہلے گھسنے مارے گئے اس RO کو۔ پھر آج کل CDA کا چیئرمین ہے رندھاوا، گوگل پہ چیک کر لیں، رندھاوا کو لایا گیا۔ رندھاوا نے یہ سارا کچھ کیا ڈاکٹر یاسمین راشد کے ساتھ، اور اوپر بیٹھا تھا یہ خر ندیم انجم۔ اعزاز سید بتا رہا ہے اتنی اہمیت، DGI بیٹھا ہے وہاں ڈبوں پہ۔ اور پھر رندھاوا کو کیا انعام ملا؟ چیئرمین CDA کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی، یعنی ایسی چڑیا ہے CDA، اسلام آباد کا چیئرمین ہونا۔ 1 ارب کا پلاٹ ہے یہاں پہ، شیطان پورہ، کپیاں، میریٹ، ہالیڈے ان، پرل کانٹیننٹل، کوسار مارکیٹ، آگے خود ترجمہ کر لیں، اس کا چیئرمین لگا دیا۔ اور اس کے لیے کیا کہہ رہے ہیں کہ ریٹائرمنٹ کے بعد DGI لگائیں، ریٹائرمنٹ کے بعد۔ یہ پاکستان کے ملازم ہیں اور ان کو شرم نہیں آتی؟ وہی نا تمغوں والے جرنیل نہیں چاہیے، کتنی اٹھانیاں لگی ہوئی ہیں ندیم انجم کو۔ ملازم کس کا ہے؟ مکھیہ منتری کا۔ ملازم کس کا ہے؟ کباڑیوں کا۔ ملازم کس کا ہے؟ وہ دلے سیرے والوں کے پوتروں کا، جاتی امراء والوں کا ملازم ہے۔ نمبر 1 ایجنسی، نمبر 1 نمبر 1 جڑا سربراہ ہے وہ ووٹ بنانا پہ تھپیاں لا کے ڈبیاں تے بیٹھا ہے۔ اعزاز سید کہہ رہا ہے کہ وہ وہیں پہ تھا رات کو، اسی نے سارا کچھ کیا نواز شریف کے حلقے میں۔ اب نواز شریف کہہ رہا ہے اس کو DGI لگاؤ، نواز شریف کہہ رہا ہے ورنہ NSA لگاؤ، نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر۔ سنا ہے وہ نواز شریف کے پوتے کی شادی تھی، وہ کسی گینڈے کے بیٹے کی، وہ جو اس کے 2 گینڈے ہیں، وہاں پہ یہ مہمانوں کو ریسیو کر رہا تھا۔ مہمانوں کو ریسیو کیا ندیم انجم، کھانا کھلایا، بعد پلیٹاں دھوتیاں گرم پانی نال، کپ دھوتے تھے اتنے رکھے۔ ہائے پیٹ، اور اللہ تو آپ کو غرق کرے، اور اللہ تو آپ کو ایڈز کرے، اور اللہ تو آپ کو پیٹ نے کینسر کرے۔ جرنیلی نہیں بیچتی، یہ وہاں ڈبوں پہ موجود تھا۔ اعزاز سید نے کہا سوشل میڈیا پہ دیکھ لیں کس نے سارا کچھ کیا۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ انشاءاللہ تعالی اب آپ سے ملاقات 2026 میں ہوگی۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔